नमस्कार, यस डाटा न्यूज़ में आपका स्वागत है और मैं आपसे मुखातिब हूं समीर अब्बास। बरेली का जिक्र होता है तो बरेली अपने आप में ऐतिहासिक जगह है और हम तमाम ऐतिहासिक जगहों का जिक्र लगातार कर रहे हैं और उसी के सिलसिले को, उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए हम बरेली के फतेह अली शाह यानी काला इमामबाड़े का जिक्र करना चाहते हैं, बताना चाहते हैं। बरेली में यकीनन बड़ी संख्या में मुस्लिम समुदाय के लोग रहते हैं, जिसमें काफ़ी बड़ी संख्या शिया समुदाय की भी है। जब शिया समुदाय का जिक्र होता है तो कहीं ना कहीं इमामबाड़े और दरगाहों का जिक्र होता है और 1775 से पहले बरेली के अंदर किसी भी इमामबाड़े का तस्करा नहीं है, जो इतिहास में बात दफन है। और इसी बात को आगे बढ़ाते हुए हम काले इमामबाड़े को भी एक एक करके दिखाएंगे, लेकिन उस पर रोशनी डालने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बरेली के इतिहासकार शाहीन रज़ा ज़ैदी साहब, जो कि काले इमामबाड़े का जिक्र करेंगे और तमाम उनकी जो भी ऐतिहासिक नज़रिए से नज़र डालेंगे, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी बात है कि बरेली में जो आसुद्दौला का अवध के, क्योंकि वो राजा थे, आसुद्दौला ने 1775-76 में उसका निर्माण करवाया, क्योंकि उनके जो नुमाइंदे थे फतेह अली शाह, उन्होंने निर्माण करवाया और 1776 का ये वाक़या है। उसके बाद इमामबाड़ा बन के तामीर हुआ पूरे तरह से, और काले इमामबाड़ा नाम इसलिए रखा गया क्योंकि जब 1776 में इमामबाड़े बन रहा था तो उस दरमियान मुहर्रम का वक्त आ गया। जब मुहर्रम का जिक्र होता है तो वहाँ गम का मौका आता है, क्योंकि इमाम हुसैन को सन 680 में करबला के मैदान पर शहीद कर दिया गया था। और काले कपड़े उस दरमियान शिया लोग आज भी पहनते हैं, लेकिन क्योंकि वो उस टाइम बन के तैयार नहीं हुआ था तो चारों तरफ से काली पट्टी उस दरमियान चारों तरफ से इमामबाड़े के आसपास लगा दी गई थी, इसलिए उसको काला इमामबाड़ा भी कहा जाता है। उसी सिलसिले में हम शाहीन रज़ा ज़ैदी से बात करेंगे। मैं आपका सबसे पहले इस्तकबाल करता हूँ, स्वागत करता हूँ। मैं चाहता हूँ कि जो काला इमामबाड़ा है या गुदड़ी की मस्जिद का भी जिक्र होता है, मैं चाहता हूँ उस पर एक रोशनी डालें। मैं आपका सबसे पहले शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि मुझसे इस अहम तारीख़ी वाक़े के ऊपर रोशनी डलवा रहे हैं। हिंदुस्तान की तारीख़ में मुग़ल दौर में औरंगज़ेब के इंतकाल के बाद, यानी 1707 ईस्वी के बाद, ख़ास तौर से अवध में वहाँ के जो गवर्नर थे उनका उरूज शुरू हुआ और वही नवाबी अवध कहलाए। अवध का मतलब यह है अवध, यानी जिसका वध ना किया जा सके। पहले उन्होंने अपनी राजधानी फैज़ाबाद को बनाया और जब इस्तेहकाम पैदा हो गया, मजबूत हो गए, तब उन्होंने लखनऊ पर तसल्लुत किया और पूरा एक इलाका नेपाल बॉर्डर से लेके और बिहार के करीब तक और इधर तमाम अजला जो आज अवध में हैं वो सब शामिल करके हुकूमत कायम की। शुजाउद्दौला ने 1774 में रोहेलखंड के नवाब हाफिज अहमद खां पर कुल वजूहात की वजह से हमला किया और 17 अप्रैल 1774 को कसरक हाल्ट के ऊपर, जो फतेहगंज पूर्वी और मिलानपुर कटरा के दरमियान में वाक़ है, वहाँ जंग हुई, जिसमें हाफिज अहमद खां को शिकस्त हुई और वो कत्ल हुए और पूरे रोहेलखंड के ऊपर शुजाउद्दौला का तसल्लुत हो गया। शुजाउद्दौला जब इस शहर में दाखिल हुए तो रिवायत बयान की जाती है कि उस वक्त शुजाउद्दौला के उस दौर में पानी तुग़यानी पर था। गंगा यानी ये राम गंगा में तुग़यानी थी और वो जब राम गंगा को कश्ती से पार कर रहे थे तो एक महंत उनके साथ बैठे हुए थे कि अचानक 2 मछलियाँ कूद के उनकी कश्ती में गिरी। महंत ने कहा कि नवाब साहब, आपका आना बहुत बहुत मुबारक हो, क्योंकि ये 2 मछली जो हैं वो गिरी हैं आन के, और मछली अच्छी साथ का, अच्छे वक्त का एक नमूना है। तो उन्होंने उसी दिन ये तय कर लिया कि मैं अपनी रियासत का, इस मुल्क का सिंबल, निशान मछलियों को बनाऊंगा। लिहाजा उस दिन से 2 मछली और 1 तीर कमान उसका निशान बना दिया गया, जो आज भी यूपी का निशान है। जब उनका इंतकाल हो गया, उस आसुद्दौला का ज़माना आया, तो वो वक्त था कि इस रोहेलखंड में बाकायदा आज़ादारी का कोई तरीक़ा नहीं था और कोई इमामबाड़ा भी इमामबाड़े के नाम से मंसूब नहीं था। एक आध खानकाह थी जहाँ पर आज़ादारी होती थी, तो बहुत मुख्तसर लोग होते थे। क्योंकि अवध के शाहान ने अपनी तमाम ज़िंदगी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आज़ादारी पर वक्फ कर दी थी, इसलिए
انہیں ضرورت محسوس ہوئی کہ یہاں بھی ایک امام باڑہ تعمیر کیا جائے، لہذا آصفالدولہ نے ایک اپنے قریبی کو اس کا نمائندہ بنایا جناب فتح علی شاہ کو، اور ان کے سپرد کیا کہ وہ امام باڑے کی تعمیر کرائیں۔ امام باڑہ تعمیر شروع ہوا، سارا خرچہ آصفالدولہ نے دیا۔ جب امام باڑہ تعمیر ہو رہا تھا اسی درمیان میں محرم کا چاند نمودار ہو گیا، لہذا آزادی کا سلسلہ قائم کرنا تھا، تو اس امام باڑے کو کالے کپڑے سے پورے امام باڑے کو ڈھک دیا گیا، اور یہ 1776 کے بعد تعمیر ہوا ہے اور آج بھی موجود ہے۔ اور جتنا وقف آصفالدولہ نے اس امام باڑے کے لیے کیا، اتنا ہی وقف یہ مٹھ جو اس کے سامنے ہے ملی ناتھ، اس کے مندر ہے اس کے اندر، ان کو بھی اتنا ہی وقف دیا۔ دونوں کو برابر سے اس نے جائیداد دی اور وہ ان کے تسلط میں ہے۔ اور کالے امام باڑے کی جائیداد اور وقف کی بہت سی جائیداد برباد ہو چکی، لیکن باقی کافی ابھی ہے موجود۔ یہ کالے امام باڑے کی تاریخ ہے۔ اس کے بعد اس میں آزادی کا سلسلہ ابد کے نظام کے مطابق قائم ہوا، اور اسی دور میں یہاں کوئی شیعہ مسجد اس زمانے تک نہیں تھی، نہ شیعوں کا زیادہ وجود تھا یہاں، لہذا آصفالدولہ نے ہی اپنے دور میں یہ ساہوکارے میں قطب خانے سے قلعے کو جو روڈ آ رہا ہے اس پر تھانے کے برابر میں ایک مسجد تعمیر کرائی۔ اس مسجد کی تعمیر آصفالدولہ کے ایک سپہ سالار جو بریلی کے گورنر بھی بنائے گئے حسین خان قلی، ان کے ذریعے سے کرائی گئی، اور وہاں پتھر لگا ہوا ہے، اس کے اوپر کتبے میں لکھا ہوا ہے۔ اور اسی کے سامنے بالکل اہل سنت کے لیے قلعے والی مسجد کہلاتی، وہ آصفالدولہ نے تعمیر کرائی، وہ موجود ہے آج بھی، دونوں مسجدیں آمنے سامنے ہیں۔ میں ایک اور آپ سے میرا آخری سوال رہے گا اور مختصر شبدوں میں جاننا چاہتا ہوں، بریلی کو ہمیشہ سے ہندو مسلم ایکتا کی جو پہچان ہے اس کے لحاظ سے بھی جانا جاتا ہے، اور آج بھی جانا جاتا ہے۔ میں چاہتا ہوں ایک ہمارے چینل کے مادھیم سے ایک سندیش بھی ہو جائے گا، اور ہندو مسلم ایکتا کو جو بریلی کی کچھ مثالیں ہیں اس کا بھی ذکر کرتے ہیں مختصر شبدوں۔ دیکھیے، بریلی میں روہیلوں کی حکومت قائم ہوئی 1735 سے، اور روہیلوں نے حافظ احمد خان نے بھی اپنے دور میں ان کے ساتھ راجہ کالی چرن، مان رائے، یہ لوگ ان کی اس کیبنٹ میں رہے کہ جس کیبنٹ نے میں یہاں پر نظام حکومت سنبھالا۔ اور اس کے بعد جس وقت یہاں 1857 کی پہلی جنگ آزادی شروع ہوئی، تو اس میں بھی خان بہادر خان جو روہیلے تھے، انہوں نے اپنے وزیروں میں شوبھا رام کو شامل کیا۔ اس ابد کے زمانے میں بھی راجہ سورت سنگھ جو تھے وہ آصفالدولہ کے وزیر بھی تھے اور ان کے خسر بھی تھے، انہیں بھی انہوں نے اپنے نظام میں شامل کیا۔ تو ان تمام چیزوں کے اثرات بریلی پہ پڑے، اور بریلی ہی وہ جگہ ہے کہ 1857 سے پہلے ہی 1816 میں یہاں مولوی محمد واعظ نے میونسپل ٹیکس کے خلاف ایک جلوس نکالا تھا، اور ان کو یہاں سے کالا پانی بھیجا گیا تھا۔ یعنی آزادی کی جنگ سے پہلے ہی یہاں پر بریلی میں یہ بات شروع ہو گئی تھی کہ کوئی ایسی چیز نافذ نہیں کی جا سکتی یہاں کے ہندو اور مسلمانوں پر کہ جو ان پر گرا گزرے۔ آزادی کی چنگاری اور اس کا شعلہ یہاں پہلے بھی بلند ہو چکا تھا۔ آپس میں ہندو مسلمانوں کے اتنے قریبی تعلقات رہے ہیں کہ آصفالدولہ نے جتنا وقت کالے امام باڑے کو دیا، اتنا ہی وقت اس نے ملی ناتھ کو دیا۔ اسی طریقے سے یہاں ایک بہت بڑا مندر ہے جو مشہور ہے گلاب نگر میں، چننا میاں کا مندر۔ فضل الرحمان خان نے ایک مندر بنوایا جو موجود ہے۔ یہ جامع اہل سنت کی جامع مسجد جو ہے وہ بھی ایک ہندو کی بنوائی ہوئی ہے۔ تو یہاں اتحاد کا جو پیغام ہے ہمیشہ سے رہا ہے، اور بریلی میں کوئی ایسا کمیونل رائٹ نہیں ہوا، ہلکا پھلکا 1947 میں ہوا تھا، ورنہ تو یہاں کے لوگ بہت امن پسند ہیں اور چین سے رہنے والے ہیں، اور ایک دوسرے کے ایسے تعلقات ہیں کہ بالکل بھائی چارہ اور بھائیوں جیسے تعلقات ہیں، اور وہ قائم رہیں گے۔ جی، تو یہ تھے ہمارے ساتھ شاہین رضا زیدی صاحب، جنہوں نے اپنی زندگی کے زیادہ تر جو وقت ہے وہ انسانی خدمت میں لگایا ہے۔ کل ملا کر بات یہی ہے جو ایک شعر کے ذریعے سے میں ختم کرنا چاہتا ہوں، جو میں سمجھتا ہوں کہ شاہین رضا زیدی کا میسج بھی ہوگا کہ میں نے تمہیں آواز دی ہے بڑے ناز کے ساتھ، میں نے آواز دی ہے تمہیں بڑے ناز کے ساتھ، تم بھی آواز ملا دو میری آواز کے ساتھ۔ فی الحال ان تمام باتوں کے ساتھ میں سمیر عباس، کیمرہ مین زرتاج حسین کے ساتھ یس ڈاٹا نیوز